पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान में अमन के लिए, पाकिस्तान में कुर्बानी के लिए। लेकिन क्या हुआ? ऑपरेशन पे ऑपरेशन, ऑपरेशन पे ऑपरेशन, ड्रोन पे ड्रोन, ड्रोन पे ड्रोन, जेट तैयारों की बमबारी मुसलसल की गई। लेकिन हमने कहा कि हमने पाकिस्तान के लिए कुर्बान होना है, हमने वो कुर्बानी दी। हमसे रियासत पाकिस्तान ने कुछ वादे किए जब हम आईडीपीज बने, तो मैं आप लोगों से पूछता हूं, क्या वो वादे पूरे हुए? क्या वो वादे पूरे हुए? 2018 में डीजीआई एसपीआर और हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने कहा कि कबायली अजला क्लियर है, खास करके खैबर क्लियर है। लेकिन उसके बाद 2022 में एक दफा फिर फैसला किया गया कि यहां पर जो है इनसे मुज़ाकरात होते हैं, इनको लाया गया। आप लोगों ने इनकार किया था, यहां हमारे मशरान बैठे हुए हैं। आप लोगों ने कहा था कि ये हमें कबूल नहीं, कहा था, हाथ उठाए, कहा था आप लोगों ने कि हमें कबूल नहीं। लेकिन इनको नेशनल पॉलिसी के तहत दोबारा यहां पर आबाद किया। हमने अमन पासूल किए, हमने रियासत को बोला कि हम मजीद कुर्बानी नहीं दे सकते, हमें मजीद कुर्बानी का बकरा ना बनाया जाए, हमारे सर के सौदा करके आप मजीद डॉलर ना कमाएं। लेकिन रियासत नहीं मानी, कह रहे थे ये झूठ बोल रहे हैं, कुछ नहीं। लेकिन आज एक दफा फिर मिलिट्री ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है, एक दफा फिर जेट से बमबारी की जा रही है, यहां मासूम लोगों को शहीद किया जा रहा है। मेरी बिना में 21 लोग, बेगुनाह लोग शहीद किए जा रहे हैं। हम एहतजाज करते हैं, सिक्योरिटी फोर्सेस हम पर सीधी फायरिंग करते हैं, तो हम एक दफा फिर कुर्बानी क्यों दे? हम एक दफा फिर क्यों कुर्बान हो? इससे पहले जो हमने कुर्बानियां दी हैं उसका क्या बना? उसका हिसाब कौन देगा? इन जालिमों से, इन जाबिरों से सवाल कौन करेगा? इंशाल्लाह इस दफा मेरी आवाम करेगी और मैं करूंगा इंशाल्लाह ताला। मेरे अजीज साथियों, ये जरगा कुछ मुतालबात के लिए बुलाया गया है। इन मुतालबात में आपने मेरा साथ देना है। चूंकि हम पर ऑपरेशन हुए, हमने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी, हमने 80,000 शोहदा पेश किए, हमारी पुलिस ने कुर्बानियां दी, हमारी सीटीडी ने कुर्बानियां दी, हमारी लेडीज फोर्सों ने कुर्बानियां दी। उसके बाद यहां पर अमन कायम हुआ था। लेकिन एक दफा फिर जो मिलिट्री ऑपरेशन की तैयारी की जा रही है, तो हम ये मुतालबा करते हैं कि हम यहां पर कोई मिलिट्री ऑपरेशन नहीं मानते। जो जो इस मुतालबे के साथ मुतफिक है हाथ उठाए। हम अमन में रियासत पाकिस्तान का साथ देंगे, हम अमन में अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के शाना बशाना रहेंगे, लेकिन हम हरगिज कोलेटरल डैमेज जैसे नासूर का साथ बिल्कुल नहीं देंगे। मेरे किसी मासूम शहरी की इस दफा जान नहीं जाएगी। अगर जाएगी तो इंशाअल्लाह ताला उसका हिसाब किताब भी होगा और डंके की चोट पे होगा इंशाअल्लाह। आज तमाम कबाइली रियासत पाकिस्तान से, मरकजी हुकूमत से यह मुतालबा करती है कि खैबर पख्तूनख्वा बशमूल मर्ज अजला, हमारी कबाइली अजला जो है, इसके जिस भी इनके मुस्तकबिल का जो भी फैसला होगा उसमें सूबाई हुकूमत, यहां के मशरान, यहां के अमाइदीन, यहां के पार्लियामेंटेरियन शामिल होंगे। जो इसके साथ मुतफिक है हाथ उठाए। हमें बंद कब्रों के फैसले नामंजूर है, हाथ उठाए, नामंजूर है। अमन के साथ साथ
خیبر پختونخوا میں ترقی بھی چاہتے ہیں، لیکن مرد ہوتے وقت ہمارے قبائلی اضلاع کے ساتھ کچھ وعدے کیے گئے. جان ریکارڈ ہے کہ وہ ان قبائلی اضلاع کو 100 ارب روپے سالانہ دیں گے، جو وفاقی حکومت نے ابھی تک پورے نہیں کیے. ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ جو 550 ارب روپے ابھی تک مرج اضلاع کا بقایا ہے وہ ہمیں فی الفور جو ہے دیا جائے. جو متفق ہے اس کے ساتھ ہاتھ اٹھائیں. ہمارے قبائلی مشران، ہمارے قبائلی نوجوان، پختونخوا کی عوام یہ مطالبہ کرتی ہے کہ جو این ایف سی کی میٹنگ نہیں ہو رہی اور این ایف سی فائنل نہیں ہو رہا، جس میں ہمارا 14.6% سے خیبر پختونخوا کا حصہ 9.4% سے زیادہ ہوگا، اس کی میٹنگ جلدی بلائی جائے اور ہمیں ہمارا حصہ دیا جائے جو 350 ارب سے زیادہ ہے. جو اس مطالبے کے ساتھ متفق ہے وہ ہاتھ اٹھائے. اس کے ساتھ ساتھ خیبر پختونخوا کا نیٹ ہائیڈل پروفٹ میں جو ہمارے واجبات ہیں مرکزی حکومت پر، جو تقریباً 2200 ارب روپے سے زیادہ بنتے ہیں، ہم سب کا وہ مطالبہ ہے کہ وہ ہمیں واپس دیا جائے. دونوں ہاتھ اٹھائے اس پہ. ہمارا مطالبہ ہے کہ ہمارے حقوق ہمیں دیے جائے. ہمیں سیکنڈ ہینڈ گاڑیاں نہیں چاہیے، ہمیں بھیک نہیں چاہیے، ہمیں ہمارا حق چاہیے. ہمیں ہمارا حق چاہیے، ہمیں بھیک نہیں چاہیے، ہمیں ہمارا حق چاہیے. ہمیں ہمارا حق چاہیے. سڈا حق ادھر، سڈا حق، سڈا حق، سڈا حق. میرے پاکستانیوں، خاص کر میرے پختونوں، خیبر پختونخوا کی عوام، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ انشاءاللہ تعالی جب تک میں اس کرسی پہ ہوں، جب تک مجھ میں سانس ہے، تو انشاءاللہ تعالی آپ کے حقوق کے لیے لڑتا رہوں گا. میں یہ بھی وعدہ کرتا ہوں کہ الیکشن سے پہلے اپنی سیاسی تاریخ میں جو وفا میں نے اپنے لیڈر، اپنے قائد جناب عمران خان صاحب سے نبھائی ہے، مرتے دم تک وہ وفا نبھاتا رہوں گا انشاءاللہ تعالی. دنیا کی کوئی طاقت، دنیا کے کوئی دولت نہ مجھے خرید سکتی ہے، نہ مجھے دبا سکتی ہے، نہ مجھے جھکا سکتی ہے. الحمدللہ. دمو قبائلو امو دمرگرین یہی چیتا خبرے پختو کیوں کم انشاءاللہ تعالیٰ دے دان آباد دے خیبر نباد زبت ہم دول قبائلی اضلاع انشاءاللہ تعالیٰ دولو قبائلی اضلاع کے وزد آمن جرگے کو انشاءاللہ تعالیٰ. وزیرستان، نارتھ ساؤتھ وزیرستان، کرم، اورگزئی، باجوار، مومند، دولو قبائلو لابے ورسم انشاءاللہ تعالیٰ دے اگو خورا بے دے امن جرگے کو. چیتا امن جرگے وشی دے غین آباد بھی انشاءاللہ لویا امن جرگا جوڑاو اور چیتا کمی مطالبے کری دی انشاءاللہ تعالیٰ دابے بدو خلقو بندے آوال چے کم دی پس وول منا زوری منواو چنے منی